बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिस्र की खवातीन ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखकर अपनी उंगलियां क्यों काटी? सौतेले भाइयों ने जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अंधेरे कुएं में फेंक दिया तो उसके बाद वो मिस्र के बाजार में कैसे पहुंचे? बाजार मिस्र में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को किसने खरीदा? जुलेखा कौन थी और सच में सैयदना यूसुफ के इश्क में गिरफ्तार क्यों हुई थी? जुलेखा ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर क्या तोहमत लगाई और सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम इस इम्तिहान में कैसे कामयाब हुए? ये वो तमाम सवालात हैं जिनके जवाब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। अल्लाह ताला ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को अहसनुल कसस यानी तमाम किस्सों में सबसे अच्छा किस्सा करार दिया है और उसकी वजह यह है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के मुकद्दस जिंदगी के उतार चढ़ाव, रंज और राहत, गम और सुरूर के मदो जजर से गुजरी है। आप अलैहिस्सलाम की जिंदगी के हर एक वाक़ये में बड़ी बड़ी इबरतों और नसीहतों का सामान है। इस वाक़ये को अपने नाजरीन तक पहुंचाने का मकसद ये है कि आप लोग इससे इबरत हासिल करें और अल्लाह की कुदरतों का मुशाहिदा भी करें कि वो किस तरह सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को कभी मिस्र के बाजारों में फरोख्त करवाता है और फिर किस तरह अपनी कुदरत कामिला से सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को बादशाह मिस्र बना देता है। बेशक वो हर चीज पर कादिर है। जैसा कि हमने नाजरीन को सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से की पहली किस्त में बताया कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके सौतेले भाइयों ने हसद की वजह से एक अंधेरे कुएं में फेंक दिया था और अपने बाप यानी सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम से ये झूठ बोला था कि सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को भेड़िया खा गया। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को जान से मारने की भाइयों की ये चाल कामयाब ना हुई और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को एक काफिले वालों ने अंधेरे कुएं से निकाला और उसी कुएं के सरबराह ने उन्हें बाजारे मिस्र में बतौर गुलाम बेच डाला। तारीखी रिवायत में लिखा है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम 3 दिन तक अंधेरे कुएं में रहे। इत्तेफाक ये हुआ कि वहां से एक काफिला गुजरा जो मुदय्यन से मिस्र जा रहा था। जब इस काफिले में शामिल एक आदमी जिसका नाम मालिक बिन जार था पानी भरने के लिए कुएं में आया तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पानी के डोल के साथ कुएं से बाहर निकल आए। जब उसने आपके हुस्न जमाल को देखा तो भाग कर आया और अपने साथियों को खुशखबरी सुनाई और सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को बाजारे मिस्र में लाया गया। उनके हुस्न के चर्चे पूरे शहर में फैल गए। लोग उस हसीन और जमील गुलाम को खरीदने के लिए जमा होने लगे और काफिले वाले ज्यादा से ज्यादा मालदार शख्स का इंतजार करने लगे जो सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज्यादा से ज्यादा कीमत अदा कर सके। बाजारे मिस्र में तकदीर हैरानो परेशान खड़ी देख रही थी कि कैसे मुस्तकबिल कुशा आज बाजारे मिस्र में बराए फरोख्त है। तकदीर तफसीर करतबी में लिखा है कि लोगों ने बढ़ चढ़कर कीमतें लगाना शुरू की और सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम बाजारे मिस्र में अपने वजन के बराबर सोने, वजन के बराबर मुश्क और वजन के बराबर कपड़े के इवज फरोख्त हुए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदने वाला शख्स अजीज मिस्र यानी मिस्र का वजीर मुमलिकत था जो खजाना और उमूर सल्तनत संभालता था। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदने वाले शख्स के हवाले से इब्ने इसहाक फरमाते हैं तकफीर बिन रोहेब और उसकी बीवी का नाम राइल बिनते रुमाबेल था। इन दिनों रेहान बिन वलीद मिस्र का बादशाह था लेकिन अजीज मिस्र की बीवी के नाम पर मुफसरीन में इख्तलाफ मौजूद है। अक्सर मुफसरीन ने अजीज मिस्र की बीवी का नाम जुलेखा लिखा है। हम यहाँ नाजरीन को इस अजीम वाक़ये से जुड़े एक खूबसूरत किस्सा सुनाते हैं। जब सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र के बाजार में नीलामी के लिए पेश किया गया तो उनका मिसाली हुस्न देखकर बहुत से अमीर लोग खरीदार बनकर खड़े थे जिनमें अमीर औरतों की तादाद भी बहुत ज्यादा थी। इसी हुजूम में एक बूढ़ी और गरीब औरत भी थी जिसके हाथ में ऊंट की एक गुच्छी थी। औरतों ने पूछा तुम यहाँ क्या करने आई हो? तो वो बूढ़ी औरत बोली मैं भी यूसुफ को खरीदने आई हूँ। इस बात को सुनकर सारी अमीर औरतें कह के लगाने पर मजबूर हो गईं, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम की बोली में शामिल होने वाली इसी बूढ़ी औरत के अज़म को तारीख आज भी याद करती है और दाद देती है। इस वाक़ये में भी अकल रखने वालों के लिए एक बहुत बड़ा सबक है। जब अजीज मिस्र ने सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को बाजारे मिस्र में खरीद लिया तो उन्हें खुशी खुशी अपने घर ले आया और अपनी बीवी को नसीहत की कि इसे बहुत प्यार और मोहब्बत से रखो। इस वाक़ये को कुरान पाक की सूरह यूसुफ में इस तरह
بیان کیا گیا ہے، مصر والوں میں سے جس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو خریدا تھا اس نے اپنی بیوی سے کہا اسے بہت عزت و احترام کے ساتھ رکھو، بہت ممکن ہے کہ یہ ہمیں فائدہ پہنچائے یا اسے ہم اپنا بیٹا ہی بنا لیں۔ یوں ہم نے مصر کی سرزمین میں یوسف علیہ السلام کے قدم جما دیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام عزیز مصر کی عظیم و شان محل میں بڑے سکون اور اطمینان کے ساتھ رہ رہے تھے۔ عزیز مصر آپ کی دیانت، شرافت، پاکیزگی اور بردباری سے بے حد متاثر تھا، لیکن ابھی حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کے مزید امتحانات سے گزرنا تھا۔ عزیز مصر کے محل میں کچھ ہی عرصہ گزرا تھا کہ آپ شباب پر پہنچ گئے۔ عزیز مصر کی بیوی جس کا نام زلیخا مشہور ہے، سیدنا یوسف علیہ السلام کے حسن بے مثال پر فریفتہ ہو گئی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کی نیت بدلنے لگی اور اس نے حضرت یوسف علیہ السلام پر ڈورے ڈالنا شروع کر دیے۔ سورہ یوسف میں زلیخا کی اس نیت کا ذکر بھی آیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور جس عورت کے گھر میں تھا وہ اسے پھسلانے لگی اور دروازے بند کر لیے اور کہنے لگی لو آؤ۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا اللہ کی پناہ، تیرا میاں تو میرا آقا ہے جس نے مجھے عزت سے رکھا ہے، بے شک ظالم نجات نہیں پاتے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام نے دیکھا کہ یہ عورت شیطان کے چنگل میں پھنس کر دعوت گناہ پر بضد ہے تو آپ نکلنے کے لیے دروازے کی جانب بھاگے۔ حسن یوسف میں گھائل زلیخا اس کو پکڑنے کے لیے آپ کے پیچھے بھاگی اور اس کے ہاتھ میں سیدنا یوسف علیہ السلام کی قمیض کا پچھلا دامن ہاتھ آ گیا، جسے اس نے اپنی طرف کھینچا تو وہ پھٹ گیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام زلیخا سے اپنا ایمان بچانے کی کوشش میں تھے کہ اتنے میں عزیز مصر بھی وہیں آ گیا۔ زلیخا نے جو سیدنا یوسف علیہ السلام کے پیچھے بھاگ رہی تھی وہ بھی وہاں پہنچ گئی اور اچانک سے اپنے شوہر کو وہاں کھڑا دیکھ کر معصوم بن گئی اور حضرت یوسف علیہ السلام پر الزام لگاتے ہوئے بولی جو شخص تیری بیوی کے ساتھ برا ارادہ کرے تو بس اس کی سزا یہی ہے کہ اسے قید کر دیا جائے اور اسے کوئی دردناک سزا دی جائے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جب دیکھا کہ زلیخا نے ان پر الزام لگا دیا ہے تو عزیز مصر کے سامنے حقیقت بیان کی۔ اس حوالے سے قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، یوسف بولے یہی مجھے اپنی نفسانی خواہش پورا کرنے پر مجبور کر رہی تھی۔ عزیز مصر کے سامنے ایک طرف بیوی تھی جو سیدنا یوسف علیہ السلام پر بدکاری کا الزام لگا رہی تھی تو دوسری طرف سیدنا یوسف علیہ السلام تھے جن کی شرافت، پاکیزگی، صداقت اور سچائی کا وہ خود گواہ تھا اور سوچنے لگا کہ ان میں سے کون سچا ہے۔ قرآن پاک کی سورہ یوسف میں ارشاد ہے، عورت کے گھر والوں میں سے ایک گواہ نے گواہی دی کہ اگر اس کا کرتا آگے سے پھٹا ہوا ہے تو عورت سچی ہے اور وہ جھوٹا ہے، اور اگر اس کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے تو یہ جھوٹی ہے اور وہ سچا ہے۔ جب سیدنا یوسف علیہ السلام کا کرتا دیکھا تو وہ پیچھے سے پھٹا ہوا تھا، تب اس نے زلیخا سے کہا کہ یہ تمہارا فریب ہے اور کچھ شک نہیں تم عورتوں کے فریب بڑے ہوتے ہیں۔ پھر عزیز مصر نے کہا یوسف اس بات کا خیال نہ کر اور زلیخا تو اپنے گناہ کی بخشش مانگ، بے شک خطا تیری ہی ہے۔ تفسیر ابن کثیر اور معارف القرآن میں ایک دودھ پیتے بچے کا ذکر ہے جسے اللہ تعالیٰ نے بولنے کی طاقت عطا فرمائی اور اس نے عزیز مصر کو یہ حکیمانہ مشورہ دیا جس میں حضرت یوسف علیہ السلام کی بے گناہی ثابت ہوئی۔ یوں سیدنا یوسف علیہ السلام اس امتحان میں سرفراز ہوئے اور اپنی پاک دامنی ثابت کرنے میں کامیاب رہے، جبکہ دوسری طرف زلیخا کے عشق کے چرچے شاہ مصر کے دربار خاص سے ہوتے ہوئے شہر بھر کی خواتین میں عام ہو گئے۔ خواتین نے زلیخا کو بدنام اور لان تان شروع کر دیا جس کا ذکر قرآن کریم میں یوں کیا گیا، اور عورتوں نے شہر میں چرچا کیا کہ عزیز مصر کی عورت اپنے غلام کو چاہتی ہے، اس کی محبت میں فریفتہ ہو گئی ہے، ہم تو اسے صریح غلطی پر دیکھتے ہیں۔ زلیخا جب ان عورتوں کے طعنوں سے تنگ آ گئی تو اس نے ان عورتوں کو اپنے گھر کھانے پر بلایا۔ جب سب خواتین کھانے کی دعوت پر آ گئیں تو اس نے ان میں سے ہر ایک کو سیب اور چھری دی تاکہ وہ سیب کاٹ کر کھا لیں، اور پھر سیدنا یوسف علیہ السلام سے کہا کہ سامنے چلے جاؤ۔ ان عورتوں نے جب حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن و جمال کو دیکھا تو دیکھتی رہ گئیں۔ وہ سیدنا یوسف علیہ السلام کے دیدار میں ایسی گم ہوئی کہ انہوں نے سیب کاٹنے کی بجائے اپنے ہاتھ کاٹ لیے اور بے اختیار کہنے لگی سبحان اللہ، یہ انسان ہرگز نہیں، یہ تو یقیناً کوئی بہت بزرگ فرشتہ ہے۔
है। जब जुलेखा ने देखा कि ये औरतें तो खुद यूसुफ अलैहिस्सलाम की जलवा हुस्न से इतनी गुम हो गई हैं, तो उसने कहा यही वो है जिसके बारे में तुम मुझ पर मुलामत कर रही थी। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि इस वाक़ये के बाद वो औरतें भी जुलेखा की हिमायत करने लगी, जिसकी वजह से जुलेखा को मजीद हौसला मिला और वो निडर हो गई और वो सय्यिदना यूसुफ अलैहिस्सलाम के खिलाफ साजिशें करने लगी। इस वाक़ये के बाद हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न के चर्चे चार जानिब हो गए। इधर कादियान में हजरत याकूब अलैहिस्सलाम उनकी याद में अश्कबार हो रहे थे, इधर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र से शाह मिस्र बनने जा रहे थे।